अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। हुकूमत ने पीटीआई पर पाबंदी का बिल तैयार कर लिया है। क्या ये बिल जमहूरियत पर हमला, आइन और बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है? और अगर ये बिल एक्ट की सूरत अख्तियार कर जाता है तो उसके बाद क्या पीटीआई और इमरान खान आइंदा इलेक्शन में हिस्सा ले सकेंगे या नहीं? आज एक बिल सेनेट ऑफ पाकिस्तान के अंदर पेश किया गया। ये बिल वजारत दाखिला राना सनाउल्लाह साहब ने तैयार किया और पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले वज़ीर मुमलकत शहादत अमान ने पेश किया। उसके बाद एक बहुत वावेला हुआ, बहुत शोर मचा। सेनेट के अंदर जितनी जमातें हैं उन्होंने इसको अपोज़ किया। हत्ता कि नून लीग ने इसको अपोज़ किया, नून लीग के सेनेटर्स ने, पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स ने, नेशनल पार्टी के सेनेटर्स ने, जेयूआई, पीटीआई, जमात इस्लामी और बाप पार्टी के जितने भी सेनेटर्स थे उन्होंने इसको अपोज़ किया और उन्होंने कहा कि ये बिल बहुत खौफनाक है, ये जमहूरियत पे हमला है, इसको पास नहीं होना चाहिए, ऐसे इस पर डिबेट नहीं होनी चाहिए, इसको पहले कमेटी के अंदर भेजा जाए। ये बिल है क्या, इसके मंदरजात क्या, मैं आपसे शेयर करता हूँ। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम का ये बिल है। पहले तो इसके अंदर डेफिनेशन बताई गई है कि पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी होती क्या है। नज़रियाती अकायद, मजहबी और सियासी मामलात या फ़िरका वारियत की खातर धमकाना, ताकत का इस्तेमाल और तशद्दुद करना, उकसाना या ऐसी हमायत करना जिसकी कानून में ममानत हो, पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी कहलाएगी। किसी फ़र्द या तंजीम की माली मुआवनत करना जो पुरतशद्दुद इंतहा पसंद हो, दूसरों को ताकत का इस्तेमाल, तशद्दुद पर उकसाना, उस कानून के मुलज़म को तहफ़्फ़ुज़ और पनाह देना भी पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी है। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी को अच्छा अमल बताकर पेश करना और इस मकसद के लिए मालूमात फैलाना भी पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में शामिल होगी। आगे इसकी दो फहरिस्तें बनाई गई हैं। फहरिस्त नंबर 1 के अंदर वो तंजीम होगी जो पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में मुलव्वस होगी जिसका सरबराह खुद पुरतशद्दुद हो या तंजीम का नाम बदल कर दोबारा मंजर आम पर आए। फहरिस्त नंबर 2 के अंदर ऐसा शख्स शामिल होगा जो पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में मुलव्वस हो, पुरतशद्दुद इदारे का लीडर या हिस्सा हो या पुरतशद्दुद इदारे की मामूली मुआवनत करता हो। कानून के तहत हुकूमत पुरतशद्दुद फ़र्द को, पुरतशद्दुद तंजीम को मीडिया तक रसाई या इशाअत पर पाबंदी होगी। हुकूमत पुरतशद्दुद फ़र्द या तंजीम के लीडर या फ़र्द के पाकिस्तान के अंदर नकलो हरकत जो है ना उसके ऊपर भी पाबंदी लगाएगी। उसके पासपोर्ट ज़ब्त हो जाएंगे, वो बैरून मुल्क सफ़र नहीं कर सकेगा। असला जो है उसके पास जो भी होगा वो मनसूख हो जाएगा। प्रॉपर्टी, बैंक अकाउंट जो जितने भी हैं असासे हैं वो मुंजमद कर दिए जाएंगे। अगर कोई तंजीम पुरतशद्दुद जमात की फ़हरिस्त में शामिल कर दी जाएगी तो उसके ऊपर इलेक्शन लड़ने के ऊपर पाबंदी होगी। उस फ़र्द के ऊपर भी इलेक्शन लड़ने पर पाबंदी होगी जो पुरतशद्दुद होगा। और हुकूमत पुरतशद्दुद फ़र्द को इलाका छोड़ने के ऊपर भी जो है ना हिदायत दे सकती है। कोई सरकारी मुलाजम या उसका जो अहल खाना है वो इंतहा पसंदी की पुरतशद्दुद जो तंजीम होगी उसमें मुलव्वस नहीं होगा, उसका हिस्सा नहीं बनेगा। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के मवाद को सोशल मीडिया पर फौरी उतार दिया जाएगा या ब्लॉक कर दिया जाएगा। मामले की जो छानबीन है वो पुलिस करेगी या दीगर अदारे करेंगे, जो वो तहकीकात करेंगे और इंक्वायरी करेंगे। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के मुर्तकिब शख्स को 3 से 10 साल तक सज़ा और 20 लाख तक जुर्माना होगा। इस कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले शख्स को 1 से 5 साल तक कैद और 10 लाख रुपये जुर्माना होगा। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में मुलव्वस तंजीम को 50 लाख रुपये जुर्माना होगा और उस तंजीम को तहलील कर दिया जाएगा। कानून की खिलाफ वर्जी करने वाली तंजीम को 20 लाख रुपये जुर्माना होगा। जुर्म साबित होने पर फ़र्द या तंजीम की प्रॉपर्टी और असासे जो है ज़ब्त कर लिए जाएंगे। मुआवनत या साजिश या उकसाने वाले शख्स को भी 10 साल तक कैद और 20 लाख रुपये जुर्माना होगा। मुलज़म को पनाह देने वाले शख्स को भी कैद किया जाएगा और उसको भी जुर्माना किया जाएगा। हुकूमत लिस्ट में शामिल शख्स या तंजीम के लीडर और मेंबरान को गिरफ़्तार करके 90 रोज़ तक हिरासत के अंदर रख सकेगी। मुद्दत में 12 माह तक तौसी की जा सकेगी। ये जनाब बिल है जो राना सनाउल्लाह साहब की वजारत ने तैयार किया है और उसके बाद इसको सेनेट के अंदर पेश किया, मगर सेनेटर्स ने रिएक्ट किया। उन्होंने कहा कि ये बिल जमहूरियत के ऊपर हमला है, ये आइन ने पाकिस्तान की नफ़ी है, ये बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। ये बिल अगर कानून बन जाता है, इसी सूरत के अंदर कानून बन जाता है, इसके अंदर अमेंडमेंट्स नहीं की जाती, तो ये बिल जो है बहुत खौफनाक होगा, बड़ा ख़तरनाक होगा, जो जमहूरियत के मुस्तकबिल के लिए बहुत डेंजरस है। इसलिए इस कानून को, इस बिल को पहले कमेटी के अंदर भेजा जाए, वहाँ पे डिबेट हो, वहाँ पे इसके अंदर अमेंडमेंट्स की जाएं। इसके अंदर जो सख्तियाँ हैं, जो खौफनाक चीज़ें हैं, जिससे जमहूरियत और सियासी पार्टियों का जो मुस्तकबिल वाबस्ता है उनको ज़रा नरम किया जाए, उनको देखा जाए और उसके बाद इसको जो है ना सेनेट के अंदर पेश किया जाए
اور اس کے بعد اس کے اوپر ڈبیٹ ہو، پھر ہاؤس جانے اس کو پاس کرنا ہے یا نہیں کرنا، پھر یہی پروسیس قومی اسمبلی میں کیا جائے۔ تو یہ جو ریئیکٹ کیا ہے جمہوری قوتوں نے، کیا جو ہماری وزارتیں ہیں جنہوں نے یہ بل کو تیار کیا ہے، کیا وہ اپنے جو لیجسلیٹرز ہیں ان کے ساتھ مشاورت نہیں کرتے؟ کیا یہ ون مین شو ہوتا ہے جس کا جو من چاہتا ہے جس وزارت کا یا کابینہ کا وہ کر دیتا ہے؟ قانون سازی کرنے کے لیے جو ہے وہ آپ کی نیشنل اسمبلی ہے، سینٹ ہے، ان کی فیڈ بیک بھی بڑی ضروری ہوتی ہے۔ ادروائز اگر اس طرح نہ کیا ہوتا بھی ہے، وہ کرتے بھی ہیں، قانون سازی وہی کرتے ہیں، کمیٹیوں کے اندر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو اوپر آتی ہیں اور وہ قانون سازی ہوتی ہے، مگر اگر یہ حکومت قانون سازی کرتی ہے تو اس کے اندر اس طرح اگر آپ لیجسلیٹرز کو نہیں لیں گے تو وہ پھر ریئیکٹ کریں گے۔ یہ قانون واقعی بہت خوفناک ہے۔ اس کے اندر جو مذہبی انتہا پسندی کو اور پولیٹیکل انتہا پسندی کو اکٹھا کر دیا ہے نا، یہ بہت خطرناک چیز ہے، اور اس کو کہا جا رہا ہے، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں، یہ سینیٹر کہہ رہے ہیں، جماعت اسلامی کے جو سینیٹر مشتاق صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگانے کا بل ہے۔ یہ اب پی ٹی آئی پہ پابندی لگانے کا بل ہے یا نہیں ہے، اس کو تو وقت ہی تعین کرے گا، مگر ہم ماضی قریب کے اندر دیکھے جائیں تو جتنی انتہا پسند تنظیمیں ہیں پاکستان میں وہ بین ہو چکی ہیں اور ان کے اوپر پابندی لگی ہوئی ہے، وہ اپنی ایکٹیویٹیز نہیں کر سکتی۔ پچھلے دنوں میں 2 ماہ کے اندر جو 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے، 10 مئی کا واقعہ ہوا ہے، وہی ایک ایسی مثال ہے جس کو ہم انتہا پسندی کہہ سکتے ہیں یا پرتشدد واقعات کہہ سکتے ہیں، جہاں پہ لوگوں کی املاک کو جلایا گیا، فوجی تنصیبات کو جلایا گیا، کور کمانڈر ہاؤس کو جلایا گیا، جی ایچ کیو پہ حملہ کیا گیا، اور عام لوگوں کی املاک کو، موٹر سائیکلیں، گاڑیاں اور جو دیگر املاک تھی، دکانوں کو نظر آتش کیا گیا، تو ویسے مونومنٹس کو توڑا گیا، تو یہ ایک پرتشدد ہو سکتی ہے، اور اس کو لنک کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ کہ اگر یہ قانون بن جاتا ہے تو یہ پی ٹی آئی کے اوپر پابندی کا بل ہوگا۔ یہ کیونکہ یہ ساری چیزیں جتنی آئی ہیں جو ہم نے ٹیررزم کو پولیٹیکل ایکسٹریمزم کے ساتھ جوڑا ہے، تو اس سے ظاہر ہے پھر پی ٹی آئی اس کے اندر آتی ہے۔ جو دیگر اس وقت جو قانون ہیں وہ شاید اتنے انف نہیں ہے پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگانے کے لیے، اور اگر یہ قانون بن جاتا ہے اگلے کچھ دنوں میں، کیونکہ ابھی حکومت کے 8-10 دن ہیں، ویسے تو 15 دن ہیں، مگر اگر حکومت پہلے تحلیل ہو جاتی ہے، اسمبلیاں پہلے تحلیل ہو جاتی ہیں تو پھر 7-8 دن ہفتہ ہے، تو دیکھیے ابھی آگے چل کے اس کو کمیٹی میں پیش کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا ہے، اس کو دوبارہ پروسیس سے گزارا جاتا ہے یا نہیں گزارا جاتا، سینیٹر اس کے اوپر کیا فیڈ بیک دیتے ہیں، امینڈمنٹس آتی ہیں یا نہیں آتی۔ شہری رحمان نے کہا ہے کہ ہم اس کے اوپر امینڈمنٹس لے کے آئیں گے۔ یہ بہرحال ایک کنٹروورشل بل ہے۔ جو ایف اے ٹی ایف کا بھی یہی ہمارے ساتھ مطالبہ رہتا ہے کہ ہم ایسے بل بناتے ہیں، ہم ایسی قانون سازی کرتے ہیں جو کمزور ہوتی ہے، جس سے ٹیررزم کو جو ہے نا ان کو پکڑنے میں اس طرح نہیں ہوتا، اسی لیے وہ پھر ساری قانون سازی دوبارہ کی گئی تھی۔ کنٹروورشل ہوتی ہیں تو ان چیزوں کے اوپر نہیں جانا چاہیے۔ یہ اگر بل اسی طرح ہی قانون سازی کی شکل اختیار کر لیتا ہے تو پھر تو کل کو کوئی جماعت احتجاج بھی نہیں کر سکے گی۔ کوئی جماعت مال روڈ پہ یا شارع دستور پہ یا کراچی کے شارع فیصل کے اوپر احتجاج کرنے جائے گی تو اس کو دھر لیا جائے گا، اس کے اوپر اس قانون کی زد لگا کے اس کے اوپر پابندی لگ سکتی ہے، اس لیڈر پہ پابندی لگ سکتی ہے، اس کو جرمانہ ہو سکتا ہے، سزا ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے اس قانون کو دیکھنا چاہیے، اس قانون کے مندرجات کو دوبارہ پڑھنا چاہیے، ٹھنڈے دماغ کے ساتھ کرنا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ یہ بل کل کو آج جو جماعتیں بل لے کے آئی ہیں، جو قانون سازی کرنا چاہتی ہیں، انہی کے گلے کا پھندا بن جائے۔ 1997 کے اندر دہشت گردی کے جو قوانین بنائے گئے تھے وہ بہت اچھے تھے، وہ آج تک چل رہے ہیں، جو ایکٹ بنایا تھا، مگر وہ ایکٹ بعد میں جا کے میاں نواز شریف کی گورنمنٹ نے بنایا تھا، وہ جا کے میاں نواز شریف صاحب کو اسی ایکٹ کے تحت ٹرائی کیا گیا، تو ان کو سزا بھی ہوئی تھی۔ اسی طرح بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں، کرما ہے نا، وہ ہوتا رہتا ہے۔ عمران خان صاحب 2016، 17، 18 میں بہت خوش تھے، بغلیں بجاتے تھے، نواز شریف کی پارٹی ٹوٹ رہی تھی تو بڑے خوش تھے، اور کہتے تھے 1 وکٹ سے میں نے 2 وکٹیں لے، 1 بال سے 2 وکٹیں لے لی، 1 بال سے میں نے کسی کو بولڈ کر دیا اور آج 3 وکٹیں اڑا دی، یہ ہو گیا۔ مگر یہی پھر حالت جو ہے ان کے ساتھ ہوئی، تو وہ پھر اب ہمیں دیکھتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہیں، اور اسی چیز کو وہ کرٹیسزم کرتے ہیں جس کے اوپر وہ کل خوش ہوا کرتے تھے، بغلیں بجایا کرتے تھے۔ تو یہ لوٹ کے آتا ہے وقت، دیکھنا چاہیے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی دیکھنا چاہیے، وہ بہت جمہوریت پسند ہیں، بہت ویٹرن لیڈر ہیں نون لیگ کے، ان کو دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ یہ اس طرح کر رہے ہیں تو کل کو ان کی جماعت کو بھی اس سے بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے ٹھنڈے دماغ سے سوچیں اور اس بل کو پاس کریں۔ اس کے اندر جو قباحتیں ہیں، جو اس بل کے اندر ایکسٹریم پوائنٹ ہے، جو اس بل کو دیکھ کے جو ہم لگتا ہے کہ یار یہ جمہوریت کے اوپر حملہ ہے، سینیٹرز کو بھی لگ رہا ہے یہ، تو ان کو دور ہونا چاہیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔